बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और दूर व नज़दीक जहाँ जहाँ आप रहते हैं आप सबको मेरा सलाम पहुँचे, सलामती की दुआएं पहुँचे। जंग के दिन हैं और लोगों को घर बैठे तनाव भी है, टेंशन भी है, स्ट्रेस भी होती है। दो सवाल हमने चुने, एक खातून का, वो कहती मुझे रात को नींद नहीं आती और मैं उल्टी सीधी चीज़ें सोचती रहती हूँ। और बाप साहब कहते हैं कि मुझे जंग की वजह से नींद नहीं आती, जंग का खौफ जो है। अच्छा याद रखिए, जंग इटसेल्फ कोई चीज़ नहीं है। किस चीज़ का खौफ हो? खौफ होता है आपको अपनी जान के जाने का, अपने माल के जाने का, अपनी औलाद के जाने का, या नुकसान का खौफ होता है। अनसर्टन होता है ना, क्या हो जाए क्या ना हो जाए। तो जिन लोगों को वैसे नींद नहीं आती और वो मेडिसिन लेते हैं या मेडिसिन नहीं लेते और उससे कहते हैं पंजाबी में पलसेटे लेते रहते हैं, कभी इधर कभी उधर। तो मैंने इस बारे में काफ़ी फिर पढ़ा और जाना और जांचा कि क्या क्या चीज़ें हैं जो लोगों की नींद को ख़राब करती है। लाइक जो लोग लेट खाना खाते हैं, जो लोग मोटापे में हैं, जिन लोगों को टेंशन होती है, स्ट्रेस होती है, जिन लोगों को ज़िंदगी की अनसर्टन, पता नहीं कल क्या होगा क्या नहीं क्या होगा, किसी की लड़ाई हुई हो, कल किसी ऐसे बंदे को फेस करना हो जो आपकी बेइज्जती कर सकता हो, नौकरी की अनसर्टेनिटी हो, को काम हो नहीं हुआ, जितनी भी एंग्जाइटी है, ये एंग्जाइटी आपकी नींद को चुरा लेती है। इसी तौर पे एक नया लफ्ज़ जो मुझे पता चला, मैंने ये पहले लफ्ज़ नहीं पढ़ा हुआ था, वो इसको कहते हैं स्लीप एपनिया। यानी मीनिया तो सुना था, ये स्लीप एपनिया ये है कि जब आपका नींद का डिसऑर्डर हो जाए, यानी जो हमारे जिस्म की घड़ी है, जिस्मानी घड़ी या अकली घड़ी, ये दिन का और रात का तयन करती है बोले बिना। रात को हमें अपने आप नींद आने लगती है। लाइक मुझे रात 10 बजे के बाद मैं जो मर्ज़ी कर रहा हूँ, कोई फिल्म देख रहा हूँ, कोई ड्रामा देख रहा हूँ, मेरी आंखें एकदम से बंद होती हैं। मैं चुच्ची करके भी देखता रहूँ तो वो इतनी नींद का गलबा होता है, तो मैं फिर उठ के यानी इवन मोबाइल वहीं छोड़ देता हूँ और जाके अपने बेडरूम में सो जाता हूँ। एक बात और ये देखिए कि जितने लोग हैं जो मोबाइल को बहुत आंखें खोल खोल के, कहते हैं आंखें टड टड के देखते हैं और उसके बारे में साथ साथ सोचते भी रहते हैं, नींद उनकी भी उड़ती है। रात को जो लोग ड्रावनी फिल्में देखते हैं, गंदी फिल्में देखते हैं, नींद उनकी भी ख़राब होती है, क्योंकि आपका जिस्म उसके लिहाज से करता है, रिफ्लेक्ट भी करता है, रिएक्ट भी करता है। अच्छा, अब आते हैं इनके हल की तरफ कि इनको हल, जो लोग बहुत देर से खाना खाते हैं उनके साथ भी प्रॉब्लम होता है। जिस्म की वो घड़ी ख़राब हो जाती है जो उसको सुबह उठाती है, रात को सुलाती है। और इसको फिर कैसे किया जाए? मैंने कुछ चीज़ें तो जो मेरी आजमाई हुई हैं, कुछ मैंने पढ़ी। लाइक ये किताबों में नहीं लिखा हुआ कि रात सोने से पहले आपको हर सूरत में वज़ू करना चाहिए, आपको नींद का प्रॉब्लम है या नहीं है। अच्छा, वज़ू करने, कुछ लोग गुस्ल करते हैं, नहाते हैं, नहाने के बाद जो नींद आती है ऐसी शानदार, मज़ेदार। अब तो गर्मी है, गर्मी में तो ज़रूर ये तजर्बा करना चाहिए। दूसरा, जिनको नहीं आती वो नमाज इशा कभी मत छोड़ें। नमाज इशा पढ़ते हुए नींद आ जाएगी। अच्छा, नहीं आई तो आप कुरान पाक लेके बैठें और ये सोचें कि मैंने एक रुकू पढ़ना है। एक रुकू ज़्यादा नहीं है, यानी हमारा जो मन है ये पापी है मेरा, और एक भाई साहब जो शैतान है वो आसपास फिर रहा होता है, तो वो उधर आपने कुरान पाक खोला, उधर आँखों को नींद का गलबा और झोंके आने शुरू हो जाएंगे। और ऐसा वो नामुराद है, इन दोनों कामों में उसका इतना दिल लगता है और वो आपको नींद, ये बिल्कुल नींद आवर चीज़ें हैं। वज़ू, नमाज इशा और उसके बाद कलाम पाक का तिलावत। अच्छा, अगर आपको फिल्म लगा के बैठ गए या ड्रामा लगा के बैठ गए तो नींद नहीं आएगी। आप कोई और उल्टी सीधी चीज़ देखने बैठ गए, इवन आप रीलें देखने बैठ गए, कई घंटे गुजर जाएंगे, अचानक देखेंगे रात के 2 बज गए, तो 2 बजे फिर नींद नहीं आएगी, फिर आपका सर दुखेगा, या आधा सर या पूरा सर, और वो एक अलग एंग्जाइटी होगी। अब सुबह आप रात आंखें बंद करके पड़े रहोगे और सुबह तक आपका हाल ख़राब हो जाएगा। काम पे जाते हुए सर दर्द, आंखें सुर्ख। अच्छा, अब उसके कुछ और हल हैं।
جن میں سے ایک حل تو اپنی خوراک کا جو بہتر، یعنی لائک آپ کے جو کاربوہائیڈریٹس ہیں ان کو ٹھیک ہونا چاہیے، جو آپ کا جسے آپ کہتے ہیں نا لائک فیٹس ہیں اگر وہ زیادہ ہوں، اسی طور پہ جو آپ یہ کھاتے ہیں نا بازاری کھانا، یہ بھی نیند نہ لانے والا ہوتا ہے۔ اچھا، اب ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ کسی ڈاکٹر کو چیک کرا لیں کہ کہیں آپ کو سلیپ ایپنیا اس کا مسئلہ نہ ہو، چونکہ اگر سلیپ ایپنیا کا مسئلہ ہو تو اس میں ہوتی ہے آپ کو اندر سے آکسیجن کی کمی فیل ہوتی ہے، یعنی جہاں آپ لیٹتے ہیں تو کبھی یہ ڈر کی وجہ سے ہوتی ہے، کبھی کسی اور وجہ سے ہوتی ہے۔ جو لوگ تمباکو پیتے ہیں، جو لوگ الکوہل پیتے ہیں، جو لوگ کو نشہ کرتے ہیں، جو لوگ ایڈکٹڈ ہوتے ہیں گندی چیزیں دیکھنے کے رات کو، یہ ان سب کے ساتھ سزا کے طور پہ رہتا ہے معاملہ۔ اچھا، اب آپ اس چیز کی بے ترتیبی سے نکلیں کیسے؟ نیند آور گولیاں اس کا حل نہیں ہے، اور وہ جب نہیں لیں گے تو آپ کو نئی نیند آئے گی۔ نیند آور گولیاں اٹسلف ایک نشہ بن جاتا ہے۔ تو اپنے جسم سے جتنی بھی انگزائٹی ہے اس کو 2 گھنٹے پہلے سائڈ پہ کر دیں، 2 گھنٹے پہلے کم سے کم موبائل بند کر دیجئے، اور نہا دھو کے سلیپنگ موڈ میں چلے جائیے۔ جب آپ سلیپنگ موڈ میں ہوتے ہیں تو پھر بیٹھ کے دودھ کا ایک نیم گرم گلاس لیجئے، اور 1 چمچ آپ نے لینا ہے برین بوسٹر کا، اس کو آپ کھائیے اور ساتھ دودھ پی لیجئے۔ پھر آپ نے 1 چمچ لینا ہے اس کا سکون کا، دس از برین بوسٹر۔ یہ 40 دن میں کرشماتی اثر دکھاتا ہے، یعنی آزمودہ ہے، بہت شاندار، اور یہ کائنات ہربل والوں کا انیشیل پروڈکٹ ہے جو شروع میں انہوں نے بنایا تھا، اور اس کے نئے سے بیچ آتے ہیں۔ جو لوگ اس کو یوز کرتے ہیں، ویسے یہ انزائٹی کم کرتا ہے، نیند آور ہے، نیند کو لے کے آتا ہے، حافظہ بھی ٹھیک کرتا ہے، اور ہیوی نٹس کا اور مختلف جو ڈرائی فروٹس ہیں ان کا بنا ہوا بہت مزیدار ہے، ٹیسٹی بھی ہے۔ دوسرا پھر یہ سکون ہے، اور سکون اٹ سیلف یہ ایک طرح سے مختلف جو روغنیات اور کیا کہنا چاہیے ہربز ان کو ملا کے ایک کشتے جیسی شکل اس کی ہوتی ہے۔ اس کو بھی آپ نے 1 چمچ میں پانی کے ساتھ یہ پینا ہے، اور یہ بھی پورے آپ کو نیند لے کے آتا ہے۔ یہ طریقے آپ آزمائیے تو انشاءاللہ آپ کے نیند کے مسائل حل ہو جائیں گے۔ اور ایک اور طریقہ ہوتا ہے کہ آنکھیں بند کر کے لیٹیں، جن کو جنگ کا خطرہ ہے، جب کچھ جو ہونا ہے وہ ہو جانا، آپ نیند میں ہوں یا بغیر نیند کے ہوں، نہ اس کو بم کو روک سکتے ہیں نہ کسی اور چیز کو روک سکتے ہیں، تو بہتر ہے بندہ پھر انگزائٹی کو دعوت دے کے اپنا مہمان نہ بنائے۔ دعا کو اپنا بنائیے زندگی کا سب سے شاندار رفیق، اور جن لوگوں کے اللہ سے محبت ہے، اس سے تعلق ہے، اس سے سکون بھی مانگنا چاہیے، آرام بھی مانگنا چاہیے، یہاں کی بھی کامیابی مانگنی چاہیے، اور بندہ اچانک چلا جائے تو وہاں کی بھی کامیابی مانگنی چاہیے۔ اللہ سے جب قربت ہوتی ہے تو آپ کو جانے کا ڈر نہیں لگتا، پتہ ہوتا کہ میں وہاں جاؤں گا تو وہ اتنا بہترین رفیق اور بہترین استقبال کرنے والا اور انعام دینے والا ہے، تو پھر آپ کا جو انگزائٹی لیول ہے کافی کم ہو جاتا ہے۔ زندگی میں کمی بیشی ہوتی رہتی ہے، اٹس پارٹ آف لائف۔ زندگی ہمیشہ لہر کے یہاں پہ نہیں ہوتی ہے، کبھی یہاں ہوتی ہے، کبھی اس سے بھی ڈاؤن ہوتی ہے، اور اس کو اگر آپ کو سمجھ آ جائے تو یہ نیند ویند کا مسئلہ بالکل نہیں ہوگا، نہ زندگی میں پریشانی ہوگی۔ اختر عباس کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اور میری ڈھیر ساری دعائیں آپ سب کے لیے۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم۔